बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स 10th क्लास के तर्जुमतुल कुरान मजीद के नोट्स का सिलसिला जो है इसके लेक्चर्स का जारी व सारी है। 6 लेक्चर्स जो हैं हमारे ऑन एयर जा चुके हैं और ये आपके लिए यकीनन हेल्पफुल रहे होंगे। अब इस सिलसिले का आज का हमारा लेक्चर सूरह हिज्र से मुताल्लिक़ है, उसके नोट्स हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप इन नोट्स को ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। आपको स्क्रीन पे नंबर नज़र आ रहा है, यहाँ व्हाट्सएप पे रब्ता करके आप नोट्स मंगवा सकते हैं कंपोस्ट फॉर्म में और आपको कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत अवेलेबल है। तो ये क्योंकि बाज़ार में भी इसके नोट्स अवेलेबल नहीं हैं और ये बहुत कंप्राइज्ड और बहुत ही बेहतरीन किस्म के नोट्स जो हैं जिनसे आपको याद करना भी आसान होगा, ये आपको अवेलेबल हैं। ये सहूलत यहीं पे है और इस तरह के इजी और मयारी नोट्स आपको कहीं पे भी अवेलेबल नहीं होंगे। तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ये आपके अच्छे मार्क्स लाने में ज़रूर मदद करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं सूरह हिज्र से मुताल्लिक़। सबसे पहले हम बात करेंगे मुख्तसर मशक़ी सवालात की। आप चाहें तो इनको मार्क कर लें, चाहे तो आप इनको नोट कर लीजिए कॉपी में। सूरह हिज्र में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के बारे में क्या इरशाद फरमाया, ये हमारा पहला मशक़ी सवाल है। सूरतुल हिज्र में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के बारे में ये इरशाद फरमाया कि यह कुरान मजीद खालिस अल्लाह ताला का कलाम है, इसकी तरफ से नाजिल किया गया है और वह ख़ुद इसकी हिफाजत करने वाला है। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, सूरह हिज्र का मरकज़ी मौजू तहरीर करें। इस सूरत का मरकज़ी मौजू कुदरत इलाही की निशानियाँ, कुरान मजीद और साहिब कुरान की हक़्क़ानियत का बयान है। तीसरा हमारा मुख्तसर सवाल है, सूरतुल हिज्र की फ़जीलत में हदीस मुबारक का तर्जुमा लिखें। एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया। अब यहाँ से तर्जुमा शुरू है। तर्जुमे की हेडिंग आप दे सकते हैं, अल्लाह के रसूल मुझे कुरान पढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, इन तीनों सूरतों को पढ़ो जिनके शुरू में अलिफ लाम रा है। सुनने अबी दाऊद की हदीस है। सूरतुल हिज्र के आगाज़ में किसका तज़किरा किया गया है? चौथा हमारा मशक़ी सवाल है। सूरतुल हिज्र के आगाज़ में कुरान मजीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुशरिकीन मक्का के बेबुनियाद एतराज़ात का आसान उसलूब में जवाब दिया गया है कि यह कुरान मजीद खालिस अल्लाह ताला का कलाम है, उसकी तरफ से नाजिल किया गया है और वो ख़ुद इसकी हिफाजत करने वाला है। हमारा पाँचवा मुख्तसर मशक़ी सवाल है, सूरतुल हिज्र की रोशनी में अल्लाह ताला की कुदरत कामिला के चंद दलाइल तहरीर करें। सूरतुल हिज्र में अल्लाह ताला की कुदरत कामिला के चंद दलाइल बयान किए गए हैं। सतूनों के बग़ैर आसमान की तख्लीक की गई, उसमें इन खूबसूरत सितारे बनाए गए, वसी व अरीज़ ज़मीन और इसका तवाज़न कायम रखने के लिए पहाड़ों को जमा दिया गया। ज़मीन में हर चीज़ को ठीक ठीक अंदाज़े से उगाया और उससे मखलूक़ात की रोज़ी का सामान मुहैया किया गया। बादलों वाली हवाओं को भेजकर बारिश बरसाकर ज़मीन की सैराबी का ज़िक्र किया गया है और फिर ये ज़िक्र किया गया है कि अल्लाह ज़िंदगी और मौत का मालिक है, जिसने इंसान को मिट्टी और जिन्नात को आग से पैदा फरमाया। इन दलाइल को ज़िक्र करने का मकसद अल्लाह ताला पर ईमान लाने की दावत देना है। अब हमारे इजाफ़ी मुख्तसर सवालात हैं। उस सिलसिले में पहला इजाफ़ी सवाल जो आ सकता है, और इनको आप बेकार मत समझिएगा, ये एक्स्ट्रा चीज़ मत समझिएगा, ये भी करने बेहतर हैं क्योंकि बोर्ड में अब 30% पेपर जो है वो मशक़ी सवालात से हटकर अंदर चैप्टर से आता है। तो जो भी पॉसिबल क्वेश्चंस बन रहे थे वो मैंने यहाँ निकाल दिए हैं आपके लिए, आप उनको याद कर लीजिए। सबा मसानी से क्या मुराद है, ये हमारा पहला इजाफ़ी मुख्तसर सवाल है। सूरतुल हिज्र में सबा मसानी का ज़िक्र है जिससे मुराद सूरह फ़ातिहा की 7 आयात हैं। दूसरा इजाफ़ी मुख्तसर सवाल है कि सूरतुल हिज्र का मुख्तसर तारुफ़ लिखिए। सूरतुल हिज्र मक्की सूरत है, ये 13वें पारे से शुरू हो रही है और 15वीं सूरत है। इसके 6 रुकू और 99 आयात हैं। इस सूरत की आयत में असहाब हिज्र का तज़किरा है, इस मुनासबत से इसको सूरतुल हिज्र कहा गया है। तीसरा सवाल है कि हिज्र का मायनी क्या है? जिस मकान के गिर्द अहाता और 4 दीवारी बनी हो, इसको अरबी में हिज्र कहा जाता है। मदीना मुनव्वरा और शाम के दरमियान 2 पहाड़ों के वस्त में मौजूद इलाके को वादी हिज्र कहा जाता था। चौथा सवाल है, हिज्र की बस्ती वाले कौन थे? मदीना मुनव्वरा और शाम के दरमियान 2 पहाड़ों के वस्त में मौजूद इलाके को वादी हिज्र कहा जाता था। इस जगह पर कौम समूद आबाद थी, जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। इस कौम को असहाबुल हिज्र यानी हिज्र की बस्ती वाले कहा जाता है।
ہمارا آخری اضافی مختصر سوال ہے وہ قرآنی دعا جو یہاں پہ آپ کو چیپٹر کے اینڈ پہ نظر آئے گی، آیات کے اینڈ پہ قرآنی دعائیں جو ہیں اسی صورت سے متعلق انہوں نے باہر الگ سے مینشن کی ہیں، وہ شارٹ کویسچنز میں آ سکتی ہیں۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّ لَهُ لَحَافِظُونَ، اس کا ترجمہ لکھیے۔ بے شک ہم ہی نے اس ذکر یعنی قرآن کو نازل فرمایا اور بے شک ہم ہی اس کی ضرور حفاظت فرمانے والے ہیں۔ اس کے بعد تفصیلی سوال ہے، ایک ہی تفصیلی سوال ہر چیپٹر کے اینڈ پہ موجود ہے اور اس کو مناسب اچھی بہترین معیاری قسم کی ہیڈنگز میں نے بنا دی ہیں۔ سب سے پہلے آپ تعارف لکھیں گے، تعارف آپ پیچھے پڑھ کے آ چکے ہیں تعارف کے شارٹ کویسچن میں، جہاں پہ آپ نے سورۃ الحجر کا مختصر تعارف اضافی مختصر سوال میں یاد کیا تھا، یہیں پہ اس کا بھی ذکر ہوگا۔ ہجر کا کیا معنی ہے وہ کویسچن بھی اسی میں ایڈ کر کے تعارف میں ایڈ کیا گیا، یعنی آپ کو الگ سے لانگ کویسچن نہیں زیادہ یاد کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد مرکزی موضوع کی ہیڈنگ ہے، مرکزی موضوع بھی آپ پیچھے یاد کر کے آ چکے ہیں شارٹ کویسچن میں۔ میں نے اسی طرح کے لانگ کویسچنز کا مٹیریل رکھا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ مٹیریل یاد نہیں کرنا پڑے گا، ان میں سے کافی زیادہ چیزیں آپ شارٹ کویسچنز میں یاد کر کے آ چکے ہیں، انہی کو آپ آرگنائز طریقے سے پریزنٹ کریں گے تو آپ کا لانگ کویسچن اچھا سا تیار ہو جائے گا۔ اس کے بعد بنیادی مضامین کی ہیڈنگ ہے، تو آپ نے پہلی ہیڈنگ اس میں بنانی ہے اعتراضات کا جواب، کہ اس میں کون سے بنیادی مضامین جو ہیں وہ ذکر کیے گئے ہیں۔ سورۃ الحجر کے آغاز میں قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے مشرکین مکہ کے بے بنیاد اعتراضات کا آسان اسلوب میں جواب دیا گیا ہے۔ یہ خالص اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اور وہ خود اس کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اس کے بعد قدرت کاملہ کے دلائل کی ہیڈنگ ہے، یہ سارے قدرت کاملہ کے دلائل آپ پیچھے شارٹ کویسچنز میں یاد کر کے آ چکے ہیں، الگ سے میں اس کو نہیں پڑھ رہی کیونکہ ابھی آپ پیچھے شارٹ کویسچنز میں اس کا ذکر آپ نے سنا ہے، وہاں یاد کیا، یہاں کام آ جائے گا۔ تیسری ہماری ہیڈنگ ہے انبیاء کرام کا تذکرہ، اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے بیان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے مہمانوں کا تذکرہ اور قوم لوط اور قوم شعیب کی ہلاکت کا ذکر کیا گیا ہے۔ ان اقوام کے احوال بیان کر کے مشرکین کو دعوت دی گئی ہے کہ ان کے انجام کو دیکھو اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور سرکشی سے باز آ جاؤ۔ قوم سمود کو اپنی ہنرمندی اور طاقت پر گھمنڈ تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کی ہنرمندی اور طاقت کا اندازہ تذکرہ کرتے ہوئے انہیں بتایا کہ ان کی طاقت اور ہنرمندی انہیں میرے عذاب سے نہیں بچا سکی۔ چوتھی ہیڈنگ ہے سبع مثانی، یہ بھی آپ پیچھے پڑھ کے آ چکے ہیں کہ سورۃ الحجر میں سبع مثانی کا ذکر ہے، جس سے مراد سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہیں۔ اس کے بعد آخری ہیڈنگ ہے تبلیغ دین کا حکم۔ سورۃ الحجر کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اعلانیہ تبلیغ دین کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حکم دیا گیا ہے آپ اسے پورا کریں اور مشرکین کی پرواہ نہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے رہیں۔ اس کے بعد حاصل کلام بہت اچھی اینڈنگ دے گا آپ کے سوال کو۔ یہ صورت عقائد اور درستی کے لحاظ سے بہترین لاہ عمل پیش کرتی ہے، جس پہ عمل کر کے بہترین اور مکمل معاشرہ تشکیل دیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے مشقی معروضی سوالات کریں گے۔ مشقی معروضی سوالات میں پہلی آپشن جو ہے وادی ہجر کریکٹ ہے، الف آپشن، دوسرے سوال میں دال آپشن کریکٹ ہے سورہ فاتحہ کی، تیسرے سوال میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کا تذکرہ تھا، وہ آپشن کریکٹ ہے دال۔ وادی ہجر میں قوم سمود آباد تھی اور قوم سمود کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا حضرت صالح علیہ السلام کو۔ اس کے بعد اضافی معروضی سوالات ہیں۔ سورۃ الحجر میں رکوع کی تعداد 6 ہے، آیات کی تعداد 99 ہے، اور جس مکان کے گرد احاطہ اور 4 دیواری بنی ہو اس کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو الحجر کہا جاتا ہے۔ تو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا سورۃ الحجر سے متعلق، آپ کے لیے کتنا ہیلپ فل ثابت ہوا کمنٹس میں لکھ کر ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا تاکہ ہماری اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ کو مل سکیں اور آپ کے لیے امتحان کی تیاری آسان ہو سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔